grateful right now. So let's hope for the best. Let's see if we live up to the expectations of the audience now. Thank you for having me here. And it's like a home run for me. Firstly, it's biology, then it's colors. And I'm very, very happy to be a part of the family again. Thank you, and I hope we all live up to your expectations, and I hope the show does extremely well. That's all I can hope for. Shukriya. Sunne ke liye. Excited hoon. Khush bhi hoon. Actually, I should move. Inka body dekhte hai to mere ko inferiority complex aa jata hai. Hi, come. Hi, good evening everybody, and welcome to this beautiful set and our lovely, beautiful Chandrakanta. So happy to have all of you here and praying for this one to be a big one. Log hain isme jadoo hi duniya hogi pyar alag tarike se pesh kiya jayega is baar revenge hai betrayal hai believe karta hu aapne kabhi गुब्बारों का गुच्छा देखा होगा उसमें अगर एक गुब्बारा हो तो अच्छा लगता है उसमें कलरफुल हो तो बहुत अच्छा लगता है तो हमारा शो हुआ मधुरमा जैसे कि चंद्रकांता नाम में एक प्रेशर है तो आप कितना प्रेशर फील करते हैं शाम के साथ ऑनेस्टली जब शो शुरू करने से पहले हम काफ़ी प्रेशराइज थी क्योंकि परफॉर्मेंस भी है और ऑलरेडी एक चंद्रकांत आ रहा है एंड आई वॉज डेफिनेटली वेरी स्केर्ड एंड नर्वस बट नाउ आई एम वेरी एक्साइटेड बिकॉज जो जो देखने को मिल रहा है खुद से अच्छा लग रहा है एंड with the character I am also trying to grow myself so it's definitely helping me out also and let's see audience accept kare mujhe bas as chandrakanta because chandrakanta is a big thing okay jaise ki humne trailer mein dekha to matlab aap bhi pari ki tarah bhi aap dikh bhi rahe hain and aap trailer mein bhi hame pari ki tarah dikhenge so kya kya iske liye alag se taiyari karni padi aapko hai na हम लोग का शूटिंग शुरू होने से पहले वी हैड अ हॉर्स राइडिंग क्लासेस स्वॉर्ड फाइटिंग और स्क्रिप्ट रीडिंग हमारी हुई है सो काफ़ी कुछ लेसन्स लिए गए हैं एंड प्लस आउटफिट के ऊपर एंड एवरीथिंग सब कुछ में काफ़ी बारीकी से सब कुछ देखा गया है सो एंड प्लस इसमें VFX का काफ़ी कुछ काम है लाइक मैजिकल वर्ल्ड एंड फैंटेसी एंड मतलब इट्स लाइक फेरी टेल जो आई थिंक यूथ को काफ़ी कनेक्ट करेगा सो लेट्स सी आई थिंक ऑडियंस प्लीज लव अस विशाल आपके क्या चाहिए बहुत मेहनत की है और चाहता हूँ काफ़ी लुक्स में भी आपके काफ़ी डिफरेंट मतलब कुछ अलग दिख रहा है वेट वेट एंड ऑल उसके बारे में थोड़ा बताएं हाँ जिम गया बहुत सारे वेट्स उठाए हैं बहुत सारे मसल गेन किए बॉडी लैंग्वेज पे वर्क किया बहुत क्योंकि ये आज की कहानी तो है नहीं सेट किसी और एरा में तो वो थोड़ा सा उस पर वर्क किया हमने और कैसे बोलना है कैसे बात करना है आपस में उस पर काम किया हमने ओके जैसे कि टीवी पे एक और भी चंद्रकांता आ रहा है तो उससे कितना डिफरेंट होगा ये शो या कुछ वैसी कहानी देखने को मिलेगी या कुछ अलग है बिल्कुल भी नहीं आई मीन डेफिनेटली चंद्रकांता एक ही नाम एक है शो एक है कॉन्सेप्ट एक है बट स्टोरी बहुत ही ज़्यादा अलग है उससे हमारा पूरा फैंटेसी वर्ल्ड है पूरा मैजिकल वर्ल्ड के ऊपर पूरा शो बनाया जा रहा है एंड आई थिंक इट्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम दैट शो एंड डेफिनेटली ऑडियंस को भी लगेगा कि वो शो और ये शो में बहुत डिफरेंस है विशाल जैसे कि ट्रेलर को देखने के बाद में और क्या क्या अभी से रिस्पॉन्स आना शुरू हुआ है ऑडियंस का एंड योर फ्रेंड्स का अच्छा लग रहा है लोगों को बहुत अच्छा लग रहा है द काइंड ऑफ VFX वी आर यूजिंग इन द शो वो बहुत अमेजिंग है फ्रेश है बहुत शो देख के ही फ्रेश लग रहा है वो बहुत बड़ी बात है वो सबसे अच्छा कॉम्प्लीमेंट मुझे जो मिला मतलब लोगों के से वही है कि फ्रेश है मधुरिमा आपको क्या कॉम्प्लीमेंट्स मिले प्रोमो बहुत अच्छा लग रहा है लोगों को एंड स्पेशली पूरा जो मैजिकल वर्ल्ड है मेरी सारी फ्रेंड्स बोल रही है वाओ इट्स लुकिंग जस्ट लाइक इट्स लुकिंग रियल एवरीथिंग इज लुकिंग वेरी रियल एंड वेरी ब्यूटीफुल सो वो काफ़ी अट्रैक्ट किया अभी तक ऑडियंस को सो आई थिंक आई एम गेटिंग लाइक मैं सुंदर लग रही हूँ बस अभी तक फिलहाल तो ये बोल रहे हैं मैं सुंदर लग रही हूँ ओके क्या कहना चाहेंगे ज़्यादा ज़्यादा फैंस हैं दर्शकों से आप कब से आ रहे हैं शो है इंतजार खत्म हो गया कलर्स पे 24 जून से 8 बजे आ रहा है ये शनिवार और रविवार बस अपना प्यार दें और प्लीज़ देखिए इसे प्यार बरसाते रहिए थैंक यू सो मच एंड ऑल द रोली रोली सर
سب سے پہلے تو ایک ایسوسیشن ہی میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ کا بھی اور ان کا بھی جو آپ کے بیک گراؤنڈ ہے اور کتنی فیلنگس ہو رہی ہیں آپ لوگوں کے لیے مطلب ایکسائٹیڈ ہیں میرے لیے تو پرانا چل رہا تھا کرور سنگھ شلپا سیڈ دی سیم تھنگ کرور سنگھ بیکاز دیٹ از دی پاور دیٹ دی کریکٹر ہیڈ آن اس جب آپ کو یہ شو آفر ہوا آپ کو کیوں لگا کہ یہ ایک پرفیکٹ چانس ہے آپ کو کرنا چاہیے آپ کو کیونکہ الگ ہے ساس بہو ساگر سے بہت چل رہے ہیں لیکن میں نے اپنے گراف میں جو کریئر کا گراف ہے میں نے اس میں کبھی کوئی کاسٹیوم ڈرامہ نہیں کیا تو میں نے بولا چلو یہ بھی ٹرائی کر لیتے ہیں اچھا کاسٹیوم سر پہ تاج پہننا کس کو نہیں پسند ہے یہ بتا تو کاسٹیوم ڈرامہ کی اگر بات کریں تو آپ کے جو اس کاسٹیوم آپ کو ریڈی ہونے میں کتنا ٹائم لگتا ہے ڈیڑھ گھنٹہ سمپل کتنا چیلنجنگ پارٹ ہوتا ہے مطلب ایک کاسٹیوم کیری کرنا کیونکہ ابھی آپ کو پسند ہے آپ نے کر لیا ابھی کتنا چیلنجنگ کیا ہے جب میں نے کسوٹی شروع کی تھی تب بھی مجھے 9-10 meters کی ساڑی دیتے تھے وہ لپیٹ کے تب انیشلی ان دوز ڈیز میں مجھے کم سے کم 2.5 hours لگتے تھے تیار ہونے کے لیے یہ تو پھر بھی ٹھیک ہے آئی ایم گڈ ون کوالٹی یو لائک اباؤٹ یور کیریکٹر آپ کے کردار کے بارے میں شی از ویری پاورفل اتنا ٹف فائٹ دے گی چندرا کانتا کو میں ہوں دوں گی تو صحیح اوکے آپ کے ہمیشہ آپ جو کردار پلے کرتے ہیں کوئی تو ہوتا ہے ڈائلاگ ہوتا ہے کر لیا کچھ ہوتا ہے جو فیمس ہو جاتا ہے تو اس میں ایسی کون سا ایک ڈائلاگ ہے بٹ ابھی نہیں بول سکتے اس کے لیے تو پھر آپ کو دیکھنا پڑے ویورس کو کیا کہنا چاہیے ویورس کو یہی کہنا چاہوں گی کہ اب تک پیار کیا ہے تھوڑا اور پیار کروں چندرا کانتا دیکھوں اونلی آن کلرس اسٹارٹنگ 24 June ایوری سیٹرڈے اینڈ سنڈے 8 onwards دا پرانا وانیا دیٹ واز سمبڈی ایکچولی ریمائنڈیڈ می آئی واز ٹرائنگ ٹو ریکلیکٹ ہر نیم شکھا سوروپ اینڈ آئی واز لٹل بٹ آئی اسٹل ریمبر ہاؤ گارجیس شی یوز ٹو لک اینڈ سو فرام دیٹ ٹو دس آئی تھنک اٹس اے بریلینٹ ٹرانزیشن وی ہیو مدھوریما ہو از پلیئنگ دا لیڈ اینڈ آئی تھنک شی از لکنگ بیانڈ گارجیس شی از لکنگ اسٹننگ سو آئی تھنک دس ٹائم اراؤنڈ آلسو پیپل آر گون بی ویری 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 پلیزڈ ود واٹ دے سی ویل آنیسٹلی مجھے بیکاز اٹ واز بالاجی سو آئی ڈنٹ ہیو ٹو تھنک مچ بٹ مائی موسٹ امپورٹنٹ کرائیٹیریا واز کہ کیمیو ہونا چاہیے بیکاز آئی ہیڈن ڈن سم تھنگ فار اباؤٹ 4-4.5 years اینڈ آئی واز ان شور ویدر آئی ریلی وانٹ ٹو ڈو اٹ اور کم بیک تو جیسے ہی دا ٹو تھنگس فیل ان پلیس دیٹ ایک تھا اینڈ کیمیو آئی سیڈ اوکے ڈن ڈیل ویئر آن سو شی از دا موسٹ پاورفل رانی ڈوڈ وہ the premise of it all is that she is the most powerful queen in the entire world so you feel good when you even when you're told that again and again so that was really really nice and jis tarike se us cheez ko portray kiya gaya hai pure episode mein it's quite nice costume drama hai to kitna enjoy kar rahi hai aap aur kitna time lagta hai aapko آپ دیکھ ہی چکے ہوں گے کہ یہ نوسپن تو میری بیسٹ فرینڈ ہے بیکاز یہ ٹکنے کا نام نہیں لیتی ہے بٹ ادر دین دیٹ آئی تھنک اٹس اونلی اے میٹر آف گیٹنگ یوز ٹو اٹ دا ہیڈ گیئر کائنڈ آف ٹیکس اے لٹل ٹائم ٹو سارٹ آف سیٹل ان بٹ ونس اٹ ڈز یو آر ٹوٹلی اوکے ود اٹ Like I said, it's only a matter of ek aadat ki baat hoti hai. Pehla din, of course, the first few hours, chand ghante lagte hain aapko to, you know, because you're shooting in the heat, aap April ki garmi mein, outdoors mein hain, and everything is, you're just sweating. So it just took a few hours and then it was... So, kuch message dena chahiye audience? میں آڈینس کو صرف اتنا ہی کہنا چاہوں گی دیٹ آئی نو دیر آر لاٹ آف دیز کائنڈ آف شوز اراؤنڈ بٹ دس ون از اسپیشل بیکاز اے یو ہیو اے بریلینٹ لکنگ لیڈ پیئر آئی تھنک دے بوتھ آر گارجیس لکنگ
प्रोमो में दोनों साथ में बहुत स्टनिंग लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं. दोनों ने बहुत अच्छा, बहुत उम्दा काम किया है. उर्वशी इज़ बैक विद अ किक एस रोल. सो अगर आप ये देखने आएंगे, आई एम 100% श्योर यू नॉट गोइंग टू बी डिसअपॉइंटेड. सो फॉर ऑल ऑफ यू आउट देयर, डू वॉच चंद्रकांता 24 जून 8 PM ऑनवर्ड्स. कलर्स, डू नॉट मिस इट. थैंक यू.